वेलकम बैक नाज़रीन। सो बात अब ज़ाहिर है वर्ल्ड कप T20 एक और आपने चीज़ कही कि इसलिए खिलाया प्लेयर्स को क्योंकि स्पिनिंग ट्रैक्स होंगे। स्पिनिंग ट्रैक का मतलब पहले 6 ओवर क्रिटिकल है उसके अंदर। वो टाइम है जहां पे विकेट थोड़ी सी आपको मिलेगी, फास्ट बॉलर हो सकता है, 2 गेंदें स्पिनर की बॉल भी आप चैलेंज कर सकते हैं, यानी अग्रेशन एक एंड से स्पिन, एक से तेज। आपको जो रन्स करने हैं वो पहले 6 ओवर बड़े क्रिटिकल होंगे। हमारे पास आपने पहले ही कह दिया शर्जील के ऊपर, एंड आई अंडरस्टैंड कि आपने कहा क्या है, क्यों कहा है व्हाट यू सेड, बट क्या एक अग्रेसिव प्लेयर, क्योंकि हमारे दोनों प्लेयर्स हैं बहुत अच्छे, लेकिन अगर सर्कल का फायदा उठाने 6 ओवरों में 60-70 वाला वो काम तो नहीं है पहले 6 ओवर का। देखिए काशिफ, अब अगर आप बाबर आजम से कहेंगे कि ऊपर हिट मारे, उसको जरूरत नहीं है, क्योंकि वो नॉर्मल बैटिंग करके भी आपको उतना ही एक ग्रेट स्टार्ट दे सकते हैं, और उनको रियलाइजेशन है कि स्ट्राइक रेट के ऊपर उनका काम होने वाला है, इसमें कोई शक नहीं है, और उनका स्ट्राइक रेट इंप्रूव हुआ है। अब आपके पास ये सिनेरियो है विच इज कैच 22 कि क्या आप चांस लेके 2 विकेटें गवा दें, क्योंकि आपके डीएनए में शायद इस तरह का अभी मिजाज डेवलप नहीं हुआ है। आप पहले डरा रहे हैं उनको। नहीं, मैं एक बात कर रहा हूं, या आप फिर इस तरह से खेलें कि 3 ओवर में अगर आपके 20 भी होते हैं ना, वी टेक इट, और फिर हम अटैक लॉन्च करें। मुझे ऐसा लगता है कि शोएब मकसूद भी बड़े क्रिटिकल हो सकते हैं इस सारे सिनेरियो। जगह बनती है उनकी टीम। मैं इसलिए समझता हूं कि उनमें भी वो उस तरह का एक्स फैक्टर है। ये पिचेस जो हैं ये पीएसएल की टाइप की हैं। पीएसएल में उन्होंने लाजवाब हिटिंग की थी, लाजवाब बैटिंग की थी, हर लेंथ पे उनके पास शॉट थी। और मेरा मानना ये है, मैं आपसे ऑफ एयर बात कर रहा था कि 2 चीजें हो सकती है, या तो मैसिव स्टेज फ्राइट हो जाएगा इस टीम को, या मैसिवली ये सबको सरप्राइज कर देंगे, क्योंकि जितना क्रिटिसिज्म हुआ है 4-5 लड़कों पे, वो ये कहेंगे कि ऐसी की तैसी, ये प्लेटफॉर्म हमारा है, हमारे पास अपॉर्चुनिटी है, नथिंग टू लूज, हम हिट मारेंगे और हम मैच जिताएंगे। सो दोनों तरफ काम कर सकता है। सो मैं बैंक कर रहा हूं, बिगर द स्टेज द बेटर द परफॉर्मेंस, और वो कप्तान की तरफ से मैथ्यू हेडन और फिलैंडर को लगाने का मकसद ये था कि इनमें इस तरह की एनवायरनमेंट में कामनेस आए जब आप बड़ी शॉट्स लगा रहे हैं। क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि बड़ी शॉट्स लगाते हैं तो केओस है, जैसे ही प्रेशर पड़ता है तो जो गो टू शॉट है इट गोज फॉर अ टॉस, आप वो हिट गलत लेंथ पे मार देते हैं, शॉट आउट हो जाते हैं, क्योंकि आपको शायद ब्रीफ ये था कि जाके अटैक करना है। सो हम अटैक भी ये सोच के करते हैं आउट नहीं होना। ये बात आपसे हो रही थी बिल्कुल कि अग्रेशन, दैट्स एन एक्सीलेंट पॉइंट। इसलिए कि जब आप क्रीज से बाहर निकल गए तो फिर मत सोचें अब आपने उसको बाहर ही फेंकना है, आपके पास और कोई चारा नहीं है। अगर आप ये सोचें कि मैंने आउट नहीं होना तो वो ना शॉट लगेगी, ये किस तरह आप प्लेयर्स में डालेंगे। एक दूसरी चीज है, आप समझें इस टीम की लिमिटेशंस भी हल्की फुल्की, क्योंकि अगर मैं अभी इनको 360 डिग्री मुड़ने को कह दूं ना, ये इससे भी चले जाएंगे। लिटरली मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि मैं इनसे कहा था कि शायद मैं आपको उतना ही जानता हूं जितने आपके पेरेंट्स जानते हैं, क्योंकि मैं आपको पिछले इन प्लेयर्स को तो मैं अच्छी तरह से पिछले 20 सालों से मैं बता सकता हूं कि पाकिस्तान टीम जब उतरती है ग्राउंड में तो ये जीतेगी या हारेगी, ये क्या चल रहा है प्रैक्टिस के थ्रू, क्योंकि मैं इनको इतना समझता हूं। सो मैं बाबर आजम से यही कहा है कि मैं मांगता हूं एग्रेशन, मैं मांगता हूं फेयरलेस अप्रोच, बट वो करें जो आप कर सकते हैं। सो पूरी कहानी बदलने की अभी जरूरत नहीं है, छोटा सा एक टर्न लें, हल्का सा, जो कि आपके बस में है, वो इनको बताएं, जो कि इनकी कैपेसिटी में है, जो ये कल कर सकते हैं। इन द मीन टाइम 1 महीना इनके पास स्किल डेवलपमेंट जो है, पावर हिटिंग ले लें, ये जो टूर्नामेंट T20 का हो रहा है इसमें आप एक्सपेरिमेंट खुल के कर सकते हैं। इन अ वे अच्छा ही हुआ, मैं तो ये कहूंगा कि ये अच्छा तो नहीं हुआ, नहीं, मतलब यहाँ पे ज्यादा ये बेहतर टेस्टिंग होती ना, खुशदिल की अच्छे बेहतर टेस्टिंग। नहीं, मैं आपको बताता हूं, देखें इसमें ये 2 चीजें होती हैं ना, वो उसमें टेम्परामेंट आपका पता चल जाता है कि एक बड़ी टीम के खिलाफ खेल रहे हैं, कितने पानी में आप जब प्रेशर पड़ा। मगर दूसरी तरफ अगर आप देखें, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज की मैं बात कर रहा हूं कि ये खुल के सबको चांस मिलेगा, कि आप सबको और एक्सपेरिमेंट करेंगे। अगर इनको दिया गया है ना ब्रीफ कि आप रैंप शॉट खेलें या आपने अब सीधे 3 छिक्के मारने हैं, तो उसमें थोड़ी सी ना ये तसल्ली के साथ अपनी इम्प्रोवाइजेशन भी ला सकेंगे। आपको प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि आप इस टीम को एडवाइस भी करें, कहा है? मुझे मतलब ये है, नहीं अगर वो कहें या ना भी कहें काशिफ, मैं वो करूंगा, इसलिए कि मैं पहले 6 बैट्समैन तो दिखाएंगे। हाँ? पहले 6 बैट्समैन आपके में से सिलेक्शन में आप बात ना करें, क्योंकि आप जीत जाएंगे। क्योंकि मैं जो टीम, खैर उसको टीवी पे कहना शायद आपके लिए ठीक भी नहीं होगा, क्योंकि नहीं, मुझसे आप कोई और ग्लोबल बात करें। ग्लोबल वार्मिंग के बारे में आपका क्या है? कि 7 दिन हुए हैं तो आपको लग रहा है कि 7 साल हो गए हैं। मतलब लोग कह रहे हैं कि आप सफेद हुए। मैं हैरान होता हूँ, मैं पढ़ रहा था, वो कह रहे हैं जी कि आप बातें कम करें और काम ज्यादा करें। सो मैं कह रहा था अभी मुझे 7 दिन हुए हैं, उसमें मैंने ₹1,00,000 का स्टाइपेंड बढ़ा दिया है, ठीक है, आपकी जो एक तरह से
اسپانسرشپ جو ہے آپ کے کوچز کو مل گئی ہے, اسٹریٹجک اسپانسرشپ ہے جو ایک بینک نے جو آ کے اسپانسر کیا ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, کل شاید جا کے ایک کوئی ہم ٹیلی ویژن کی تھوڑی سی بات کریں گے ود ایم ڈی پی ٹی وی, تو وہ بھی ایک اچھی نیوز مل جائے گی. پھر منڈے کو میرا ایک بہت بڑا سیشن ہے ود اے پوٹینشیل اسپانسر جو کہ کرکٹ میں 4 چاند لگا سکتا ہے. سو جو میرے ہوگا وہ میں کرتا رہوں گا. یہ صرف جو ایک روڈ بلاک آیا نا, یہ نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کی وجہ سے آ گیا, نہیں تو میرا کوئی موڈ نہیں تھا کہ میں کوئی اور بات کرتا. یہ جو پیپ ٹاکس جو آج پرائم منسٹر صاحب نے دی ہوگی, ظاہر ہے بہت سی باتیں کی ہوگی, بٹ ہی از دا پرائم منسٹر, اور ان کے پاس لمیٹڈ ہی ٹائم ہوگا جتنا بھی دیا ہوگا. اینڈ آئی بلیو کہ بڑا امپورٹنٹ بہت سے ینگ پلیئرس کے لیے ایجوکیشن. یہ سیشنز آپ نے پلان کیے, بگ پلیئرز جنہوں نے بڑے سٹیج پہ کرکٹ کھیلی ہے, مشکل میچز جیتے ہیں, ورلڈ کپ فائنلز کھیلے ہیں اور جیتے ہیں. ہاؤ somebody like انضمام saying telling them میں 22 سال کی عمر میں آیا کیسے, ورلڈ کپ میں کیا ہوا, میرا مائنڈ سیٹ کیا تھا, یہ کروائیں گے؟ نہیں بالکل میرا تو ہے, اس لیے کہ آپ کے ہائی پرفارمنس سینٹر میں تو ان کی ہوتی رہتی ہے نا, اس میں سکلین ہے, اس میں 2-3 ہیں اور پاکستان کے گریٹس ہیں جو لگائے ہوئے ہیں. بٹ اسپیسیفکلی یہ بھی کرنے کی ضرورت ہے, جو کہ بہت ہی اچھا آپ کا پوائنٹ ہے. میں تو یہ اس پہ 2 سیشنز لگا چکا ہوں, اور کہنے کا مطلب یہی ہے. اور آج جو لیڈرشپ کا ان کو لیکچر ملا فرام دا پی ایم, وہ بریتھ ٹیکنگ تھا, اس لیے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب دونوں ٹیمیں گھبرائی ہوتی ہیں تو پھر دونوں ٹیمیں غلطیاں کرتی ہیں, اور جب اپرچونٹیز آتی ہیں تو آپ کیش ان نہیں کر سکتے ہیں. سو اگر آپ جیتنے کے لیے جاتے ہیں تو دوسری ٹیم تو غلطی کرے گی, کیونکہ ایسے تو نہیں جاتی ہے نا, اوپر نیچے ہوتی ہے پرفارمنس. تو اگر آپ اس مومنٹ کا ویٹ کریں گے تو پھر آپ وکٹوریس ہو سکتے ہیں. اور پھر جب آپ جیتنے کے لیے جاتے ہیں, آپ کی ٹیم سلیکشن بھی ویسے ہوتی ہے. اینڈ وی ور اہیڈ آف آر ٹائمز. ہم 2 لیگ اسپنر کو اس وقت کھلاتے تھے جب لوگ لیگ اسپنر کو ون ڈے میں کوئی گھاس نہیں ڈالتا تھا. سو مشی اور عبد القادر دونوں کھیلتے تھے, اکٹھے کھیلے میچز. سو آپ دیکھیں نا کہ وہ پہلے تھا کہ آپ ڈیفنس کر کے میچ جیتیں گے, ہم نے کہا نہیں ہم وکٹس لے کے جیتیں گے. سو وہ ایک طرح سے بابر اعظم کو خاص طور پہ انہوں نے ایڈریس کر کے یہی باتیں زیادہ سمجھائی ہیں ٹیم کو بھی, کہ دیکھیں ہر ایک نے میچ ونر ہونا ہے, اور اس کے لیے جو ہے آپ کی نیت صاف ہو, آپ بے خوفی آپ میں ہو, اور اگر آپ لڑ کے ہار جاتے ہیں تو سب آپ کی تعریف ہی کریں گے, جیسے ہمارے ساتھ ہوتا تھا. کیونکہ سب کہتے تھے کہ ہم جیتیں گے, نہیں جیتے تھے ان کو پتا تھا کہ یہ فضول میں نہیں ہار جائیں گے. سو یہ بہت ہی اچھا ایک لیڈرشپ کا لیکچر. لیکن گو ٹو بولرز کانسیپٹ میں بیٹنگ کی تو ہم بڑی بات کر رہے ہیں, ظاہر ہے کیونکہ سب سے زیادہ ایمفسس ہوتا بھی بیٹنگ پہ. پاکستان کی تو کمزوری بھی بیٹنگ ہے, لیکن جو ہماری اسٹرینتھ ہے وہ میں ابھی دیکھ رہا تھا 3 ہی بالرز ہیں جن کو کھیلنا ہے, اس کے علاوہ چوتھا میرا خیال ہے حسنین ہی ہے جن کو, جو شاید پرابلی بیک اپ بالر ہوئیں گے. حسن علی, شاہین افریدی, وسیم جونیئر بھی ہیں. سو آئی تھنک پہلا میچ تو پرابلی حسن علی, شاہین افریدی اینڈ حارث رؤف. میں نے یہ بھی T20s کیونکہ ہم ابھی ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ کھیل کے ہیں, کرنچ ٹائم پر مجھے لگا کہ کہیں نہ کہیں کلیپس کر جاتی ہے بالنگ. بہت اچھے گیند کرتے, فیلڈنگ بھی, اور فیلڈنگ بھی. کیچ چھوٹ گیا تھا ویسٹ انڈیز میں, وہ دیکھیں نا وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا حسن علی سے اسکوائر پہ. یہ کس طرح بولرز, یعنی ہم بیٹسمین تو اپنی جگہ, ظاہر ہے اس کو تو بولنگ سم ٹائم 17واں 18واں کرٹیکل اوور میں دیکھا, وہ آدھی وکٹ میں بال ماری, اس نے 2 چھکے ڈال دیے, میچ خراب. یہ میچ ختم ہو جاتے ہیں اس کے بعد, پھر یہ اس کا کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں ورنن فلینڈر کو جو رکھنے کا تھا نا, لوگ زیادہ جانتے نہیں شاید ان کے بارے میں, مگر ان کا ریکارڈ دیکھیں نا, اگر آپ سٹرائک ریٹ, دنیا میں بہترین سٹرائک ریٹ رہا ان کا ٹیسٹ کرکٹ میں, اور کنٹرول تھا ان کے پاس, سوئنگ تھی, کنٹرول تھی. اور جو میری ان سے ہلکی سی گپ شپ ہوئی ہے ابھی, وہ یہی کہتے ہیں کہ پاکستان بریلینٹ ہیں جب یہ اگریسولی بولنگ کر رہے ہوتے ہیں, مگر بیک اپ پلان نہیں ہے جب مار پڑتی ہے. سو وہ جو بیک اپ پلان جو ڈیفائن ہوگا نا, شاید اس سے ایک تو فرق پڑے گا. پھر آپ کے پاس اگر میچ وننگ آپ کے وکٹ ٹیکنگ بولرز ہیں نا, تو پھر ان کو اسی طرح سے سوچنا ہے. آج جو کہ پرائم منسٹر نے بات بھی کی شاہین شاہ افریدی سے, کہ تم سٹرائک بولر ہو, اور سٹرائک بولر ہو تو پھر رنز کی پرواہ نہیں کرنی, بیکاز تمہارا وہ بریف دیا گیا تمہیں, سو تم نے آؤٹ کرنے ہیں. اور پرنسپل اگر یہ ہے کہ ہم نے آؤٹ کر کے میچ جیتنے ہیں, تو بڑا کلیئر سا یہ بریف ہے. جو دوسرا آپ کے بولرز ہیں ان کا اور ہوگا کہ آپ کا رولز کیا ہیں, کس اوور میں آئیں گے, آپ کو کیا کرنا ہے. میں نے تو حارث رؤف سے جب بھی میں بات کرتا ہوں کہ آپ 150 کی سپیڈ پہ بال کرتے ہیں, یہاں تک آپ پہنچ سکتے ہیں, آپ کو ویریشن کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے پاس شیئر پیس ہے, اس کے اوپر ہی آپ رکھ دیں. کوئی مائیکا لال سیدھی ہٹ نہیں لگا سکتا, یا آپ کو ریمپ شاٹ نہیں لگا سکتا 150 کی سپیڈ پہ, کیونکہ گورو نے دیکھے نا کیا کیا تھا, وہ مارک ووڈ نے, اس نے آگے لگا دیا تھا انڈیا کو, کیونکہ اس کو ہٹ ہی نہیں لگتی, اس نے آ کے لینتھ بال 150 پہ کی ہیں صرف, اور کچھ نہیں ویریشن لگائی. تو آپ کے پاس اس طرح کے ریفرنس پوائنٹس موجود ہیں, مگر یہ کہ ان کا رول ڈیفائن ہونا نا, وہ نئے بال کے بولر نہیں ہیں, وہ مڈل ٹو لاسٹ ٹیئر کے بولر ہیں.
हारिस राउफ. आपको याद है पेनासार और स्वान इंडिया में इंडिया को टेस्ट सीरीज हरा के आगे थे इंडियन विकेट्स के ऊपर, बिकॉज बिल्कुल, और इतनी बाइट वाली बॉल उन्होंने खींच के शुरू कर दी स्पिन करनी, बट दैट्स समथिंग दैट जो आपकी मैनेजमेंट की तरफ से जाएगी ना उसको. इसके ऊपर बात कोई प्लान आपका इन दोनों कोचेस जो आपने मंगाए हैं और प्लेयर्स के साथ कम्युनिकेशन भी कई दफा प्रॉब्लम हो देखिए 6 तारीख को तो आएगा वर्नन फिलैंडर, तो वो उसके लंबे सेशंस होंगे इन प्लेयर्स के साथ. वो अनफॉर्चुनेटली क्योंकि बिजी हैं मैथ्यू हेडन, मगर सारा जो सिलसिला ये जो क्रिएट किया जा रहा है, या लेट आएंगे? नहीं वो वर्ल्ड कप में आएंगे, वर्ल्ड कप ही ज्वाइन करेंगे. मेरा सिर्फ पॉइंट ये है, जो लोग पूछते भी हैं कि जी कोचेस तो नहीं है ये कि क्या टीम को करेंगे, ये माइंडसेट की जो आप बात कर रहे हैं और मैं कर रहा हूँ, वो चेंज होना है. और वो चेंज होगा अगर आप थोड़ी हल्की फुल्की भी ग्रेटनेस ले आएंगे ना उस एनवायरनमेंट में, बड़ा फर्क पड़ेगा. और ये मैं बाबर आजम से कह रहा था कि तुम बात करो मैथ्यू हेडन से बैठ के, वो तुम्हारी गेम को बिल्कुल डाइसेक्ट करके रख देगा कि क्या तुम्हारे प्लस हैं, क्या माइनस हैं, कहाँ पे फंसते हो, किस तरह से फीट यूज कर सकते हो. क्योंकि आपको याद है कदमों का इस्तेमाल बहुत, और सीधी हिट लगाते हैं, जो कि हाँ जी, पाकिस्तान के जो कई बैट्समैन है ना वो सीधे छक्के नहीं लगाते हैं. आजकल तो बेस्ट शॉट है ये, क्योंकि आपके पास बल्ले अच्छे हैं, बाउंड्रीज छोटी हैं, आप टेक ऑन कर सकते हैं लॉन्ग ऑन और लॉन्ग ऑफ. हमारी प्रॉब्लम ये होती है कि हम बॉटम एंड टाइट करके ना मिड विकेट चला देते हैं, जिसकी वजह से आउट हो जाते हैं, अपने आप को 50% चांस देते हैं, क्योंकि 50% बल्ला खुलता है आपका. तो ये सारी चीज़ें, और इनको फिर से मैं समझा रहा हूँ और सारे अपने फैंस को भी समझाने की कोशिश यही कर रहा हूँ कि मकसद है कि पाकिस्तान टीम की जितनी भी इस छोटे पीरियड में हम हेल्प कर सकें वो हम हेल्प करें, चाहे वो नए कोचिंग इंडक्शन से या बात करके, या जैसे आपने कहा कि स्ट्रेटजी प्लान डिस्कस करके, किसी तरह से रोल्स अच्छी तरह से डिफाइन करके, ताकि जब ये खेलने जाएं तो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो इनका ज़हन कि इंडिया के खिलाफ 5 चीज़ों का हमें चैलेंज आने वाला है और इन 5 के खिलाफ क्या करना है. स्पिनर को खेलना, मैं अभी थोड़ी देर पहले आपसे बात हुई इंग्लैंड की सीरीज की कि जहाँ स्पिनर गेंद करने हम फंस गए. हम जहाँ डोमेस्टिक खेलते हैं, डोमेस्टिक ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स बहुत हैं. लेफ्ट आर्म स्पिनर होगा, राइट आर्म फ्लाइट करने वाला बॉलर होगा, जिसको लिविंगस्टन ने फाड़ फोड़ दिया था, धो दिया था उसको. जब आप आते हैं अनऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स, यानी गूगली चाइनामैन बॉलर्स हैं, 2 इंडियन है, वो शमसी है जो वर्ल्ड नंबर 1 है इस वक्त, चाइनामैन बॉलर्स हैं, या एक चक्रवर्ती है उनका जो कि कटर है, ये भी इंडिया का. तो ऐसे हम क्या प्रैक्टिस करने की जरूरत है, क्या करने की जरूरत है कि जो इस तरह के बॉलर्स को आप निकालें? मैं आपको बताऊं, जब मैं चेयरमैन नहीं था तो तभी से मैं पूछना शुरू हो गया था कि कोई प्रैक्टिस बॉलर है जो कि पाकिस्तान टीम को इस वक्त लेफ्ट आर्म रिस्ट स्पिन की प्रैक्टिस करवा रहा है या चाहल की तरह कोई गेंद कर रहा है. कोई नहीं ऐसा था. फिर मैंने कहा कि क्या कोई तुमने जासूस टाइप छोड़ा हुआ है वहाँ यूएई में जो कि देख रहे हैं पिचेस कैसी बन रही हैं, क्योंकि हमारे अच्छे खासे वहाँ पे कॉन्टैक्ट पॉइंट्स हैं. कुछ ऐसी एक्सरसाइज नहीं हुई थी. अभी हुई है? मतलब मेरा अब तो खैर क्या होना है, अब तो लेट हो गया ना काम, इसलिए कि हमारा टूर्नामेंट शुरू हो रहा है. खैर टीवी पे पता चल ही जाएगा कि जो आईपीएल के मैचेस हो रहे हैं कि पिचेस वहाँ यूएई में कैसी होंगी. बट मेरा पॉइंट ये है कि आपको पता है कि आपका इम्तहान रिस्ट स्पिन और लेग स्पिन है, यानी कि 4 और 4 8 ओवर एक और स्पिनर आके करेगा, तो 12 ओवर्स जो है वो इंडिया खास तौर पे आप पे हमला करेगा. आपकी प्रिपरेशन है नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में जैसे आपने कहा ना, हर कोई ये ऑर्थोडॉक्स लेफ्ट आर्म स्पिन करता है, जो कि अब आउट ऑफ फैशन हो गई है. जब तक कि आपके पास कुछ अनऑर्थोडॉक्सी नहीं है, आप दूसरे को बेम्बूजल बीट नहीं कर सकते हैं. इसीलिए मुझे कोचेस से भी नाराजगी है हमारे पाकिस्तान के, कि अगर मैं यहाँ पे आया और मैं कह रहा हूँ कि मुझे 4 रिस्ट स्पिनर्स आपने कोई प्रोड्यूस किए हैं, आपने 3 कोई टेक्निकल बैट्समैन प्रोड्यूस किए हैं बाबर आजम की तरह के, कोई 17 साल का लड़का है जो कि बड़ा ही ग्रेट है, आपका डेटा बेस में किस तरह से फ्यूचर को सामने रख के आपने थ्रू कोचिंग टैलेंट को डेवलप किया है. कितने पैसे लगाए डोमेस्टिक क्रिकेट? 1 अरब और 80 करोड़, 1.8 अरब रुपए लगा के हमने अभी तक कोई प्लेयर नहीं निकाला. आप देख लें. तो मेरी फ्रस्ट्रेशन ये है कि क्यों ना मैं पॉज करूं और इसको हम एनालिसिस में चले जाएं, क्योंकि मेरे हिसाब से, और मैं ये कह भी चुका हूं और फिर से मैं दोहराना चाहता हूं कि जो क्रिकेट बोर्ड में चाय पिलाने वाला है, टू द चेयरमैन, हम सब फेलियर हैं अगर पाकिस्तान नंबर 1 टीम नहीं बनती है. और फोकस ही होना चाहिए. ये लंबी प्रेजेंटेशंस जो है ना, ये मेरे से ना तो झेली जाती है, और मैं ये कर चुका हूँ, ये मार्केटिंग की या हमारी दूसरी चीज़ों की, या ये मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है. मेरा इंटरेस्ट है कि DRS क्यों नहीं लगा, मेरा इंटरेस्ट है पिचेस क्यों नहीं अच्छी, मेरा इंटरेस्ट है क्लब क्रिकेट को क्या हो गया, आपकी तवज्जो वहाँ पे क्यों नहीं गई है, जो कि शारग है हमारी. ये मैंने फिर भी कहा, अनसंग हीरोज हैं. मुझे पता है कि एक क्लब जो रन करता है
وہ بیچارہ اپنے پیسے لگاتا ہے اور اس کو صرف شوق ہے کہ بچوں کی وہ پروموشن کر دے, ایک ماحول کریٹ دیتے ہیں یہ بچوں کے کھیلنے کا. سو ہم ان کی رسپیکٹ نہیں کرتے ہیں. اور پھر اس کے بعد فرسٹ کلاس سسٹم دیکھیں نا, آتے ساتھ ہی جو لاکھ کا ریٹینر تھا, میرا مطلب ہی یہی تھا کہ دیکھیں ایک ایز این ایکس کرکٹر میرا فرض بنتا ہے کہ میں کرکٹ سسٹم میں کرکٹرز کا خیال رکھوں جتنا بھی میں کر سکتا ہوں. حالانکہ ہمیں بہت فائنینشیل ہٹ ملی ہے, یہ آسان کام نہیں ہے. 200 بندوں کو لاکھ روپے کا آپ ریٹینر دے دیں, یعنی کہ آج کا جو ٹاپ فرسٹ کلاس کا پلیئر ہے اس کا کریئر ہے. ایون مڈ ٹیئر کا ٹاپ پلیئر جو ہے اب پاکستان کی فرسٹ کلاس سے 60 لاکھ روپیہ سال کا لے سکتا ہے, نیکسٹ 40 لاکھ, پھر کوئی 35 لاکھ یا 45 لاکھ, ایسی ٹیئر بنی ہے. پیٹ کا مسئلہ نہ رہے گا. دیکھیں پیٹ کا نہ رہے, اب کرکٹ کھیلیں کھل کے, اپنے گھر میں بھی کچھ کنٹریبیوٹ کریں, عزت سے رہیں, کوئی ٹیکسی نہ چلائے, کوئی رکشہ نہ چلائے, کوئی یہ نہ کہے جی کہ ڈپارٹمنٹس بہت اچھے تھے. دیکھیں ڈپارٹمنٹس نے بہت اچھا کام کیا. آج پاکستان میں کوئی 6 ڈپارٹمنٹس کھڑے کر دینا کوالٹی کے, میں واپس سسٹم لے جاؤں گا لٹرلی, کیونکہ آپ کو ملیں گے چھوٹے والے ملیں گے, بڑے بینک سارے نکل گئے ہیں. یو بی ایل کی گراؤنڈ ہوتے ہوئے ان کی ٹیم نہیں ہے. ایچ بی ایل جو انویسٹ ان ادر فارمز آف ایبسلیوٹلی, یہ آ کے سینٹرل پنجاب کو سپانسر کریں, کلب کریں, بالکل ہائی پرفارمنس سینٹرز بنائیں, وہاں پر ٹیمز کے کمپٹیشنز, وہاں پہ پلیئرز کو پیسے یہ دیے جا سکتے ہیں. مگر اگر ہمارے پاس سسٹم نہیں ہوگا تو اگر آپ سپانسر ہیں تو کیوں آئیں گے آپ؟ تو یہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی طرف میں جانا چاہتا ہوں. جیسے ڈراپ ان پچز کا ہمیں ایک پارٹنر ملے, یہ جو ہم نے ریٹینر کیے ہیں اس کا ہمیں پارٹنر ملے. انڈاؤمنٹ فنڈ ہے ایکس کرکٹرز کا, میں وہ بڑھانا چاہتا ہوں, اس کا ہمیں کوئی پارٹنر ملے. سو اس طرح سے آپ کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے نا. اگر آپ جیتیں گے تو یہ سب پارٹنرز آئیں گے. انفارچونیٹلی جو آپ بات کر رہے تھے, میں بریک لے لوں, لیکن بریک میں جانے سے پہلے کہ آپ شاید بریک میں یہ بتا رہے تھے, پچھلی بریک میں, کہ جب پاکستان 87 ورلڈ کپ سیمی فائنل ہمارے لاہور میں, اور لوگ رو رہے تھے اس ٹائم, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ اتنی ایموشنل انویسٹمنٹ تھی ہماری کرکٹ ٹیم میں کہ لوگ ٹی وی اسکرینز کے آگے سے نہیں ہٹتے تھے, اور ٹی وی اسکرینز کے آگے سے نہیں ہٹتے تھے جب پاکستان کھیل رہا ہوتا تھا. اب لارجلی لوگ کرکٹ دیکھنا بہت سے چھوڑ گئے ہیں. لیگز دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں ایکسائٹمنٹ ہے, آپ کو گیل آ جائے گا, کو پولارڈ آ جائے گا, کوئی ہیلز آ جائے گا, اس طرح کی ٹیم. وائی از دیٹ, اور ہم اس کو واپس لانے کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ بریک لیتے ہیں ناظرین. کا رول آپ بار بار بابر اعظم